अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम एक ऐसे मुल्क के हकाइक से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिसको दुनिया भर में बनने वाली फहश फिल्मों का गढ़ माना जाता है। यहाँ की लड़कियाँ लड़कों के साथ हनीमून तो मनाती हैं, लेकिन शादी करने से गुरेज करती हैं। इस मुल्क की शर्मनाक बात यह है कि इस मुल्क की 40% औरतें शादी से पहले ही हामला हो जाती हैं, जबकि हैरान कुन तौर पर इस मुल्क में 40% बच्चे ऐसे हैं जो बगैर बाप के पैदा होते हैं। जिस मुल्क को हमने मौजूद सहन बनाया है वो नॉर्वे है, जिसमें ऐसे ऐसे शर्मनाक काम सर अंजाम दिए जाते हैं जो इंसानी अकल से बिल्कुल बाहर हैं, जिनको जानकर यकीनन आप चौंक जाएंगे। आपको जानकर ये हैरानी होगी कि इस मुल्क में इस कदर ज़्यादा फहश मूवीज़ बनाई जाती हैं कि यहाँ मौजूदा वक्त में 5,000 फैश वेबसाइट काम कर रही हैं जो पूरी दुनिया में देखी जाती हैं, और ये मुल्क इन वेबसाइट से सालाना $10 बिलियन कमाता है। नॉर्वे के एक और हैरान कर देने वाली बात यह है कि इस मुल्क में इतनी शादीशुदा लोग नहीं रहते जितना कुंवारे फिर रहे हैं। यानी ये लोग शादियां कम करते हैं और हनीमून ज़्यादा मनाते हैं। इस छोटे से मुल्क के बारे में एक और शर्मनाक बात यह है कि यहाँ के लड़की बहुत ज़्यादा बोल्ड हो जाती है, जिसके लिए जिस्मानी ताल्लुकात बनाना बहुत आम बात है। यहाँ की लड़कियों से अगर कोई दोस्ती कर भी ले तो वो फ़ौरन उस शख्स के साथ रिलेशन में आने के लिए तैयार हो जाती हैं। यहाँ की लड़कियाँ हनीमून तो मनाती हैं लेकिन शादी नहीं करना चाहती। इससे ज़्यादा शर्मनाक बात यह है कि नॉर्वे में बहुत सी ख़वातीन ऐसी हैं जो सिर्फ जिनसी तल्लुक बनाने के लिए कुछ दिनों या महीनों के लिए शादी करती हैं और फिर उसके बाद उन्हें तलाक दे दी जाती है। यही वजह है कि इस मुल्क में हर घंटे में 40 तलाक़ें होती हैं। इस मुल्क में 40% औरतें शादी से पहले ही हामला हो जाती हैं। यही वजह है कि इस मुल्क में पैदा होने वाले 40% बच्चे बिना शादी के ही पैदा होते हैं। इस मुल्क में 40% रैप करने वाले यानी औरतों के साथ ज्यादती करने वाले ऐसे लोग हैं जिन्होंने ज़िंदगी में कभी जेल का मुंह तक नहीं देखा, जिससे ये बात वाज़ेह हो जाती है कि यहाँ औरतों के साथ ज्यादती करना कोई जुर्म नहीं है। वाज़ेह रहे कि नॉर्वे में बच्चे शादी के बाद अपने माँ बाप को छोड़कर चले जाते हैं या अलहदा रहना शुरू कर जाते हैं। इस मुल्क में हर 10 में से 9 लोगों के माँ बाप जब बूढ़े हो जाते हैं तो वो उन्हें घर में रखने के बजाय यतीम खानों में छोड़ आते हैं। इसलिए यहाँ 10 में से 7 लोग खुश नहीं रह पाते। इनकी जवानियाँ तो बहुत ज़्यादा मौज मस्ती में गुजर जाती हैं, लेकिन बुढ़ापा बहुत ही मुश्किल तरीन गुजरता है। तकरीबन इस दुनिया में होने वाले 20% क्रेडिट और डेबिट कार्ड के फ्रॉड भी नॉर्वे में ही होते हैं। दुनिया में सबसे ज़्यादा खुदकुशी करने वाली आर्मी भी इसी मुल्क की है। इस मुल्क में हर 25 मरने वालों में से एक खुदकुशी करता है। यानी दुनिया के अमीर तरीन मुल्क में रहने और तमाम तर सहूलतें होने के बावजूद यहाँ के लोग अपनी ज़िंदगी से खुश नहीं हैं। नॉर्वे एक ऐसा मुल्क है जहाँ हर घंटे में एक इंसान ड्राइविंग के दौरान नशे की वजह से मर जाता है। इसके अलावा रिपोर्ट के मुताबिक नॉर्वे में एक हैरान कुन फैक्ट सामने आया है, जिसके मुताबिक 7% ऐसे बशिंदे हैं जो अपनी ज़िंदगी में एक बार भी नहीं नहाते। नॉर्वे में हर 3 में से एक आदमी ओवरवेट होता है। नॉर्वे और यूरोप के कई ममालिक में ऐसा कानून है जिसमें छोटे बच्चों को काफ़ी ऐसे हकूक़ मिल जाते हैं जो दूसरे मुल्कों में नहीं माने जाते। इन हकूक़ में से एक ये भी है कि यहाँ कोई भी लड़का या लड़की 21 साल तक स्मोकिंग या शराब तो पी सकता है, लेकिन वो खुद इन चीज़ों को ख़रीद नहीं सकता। नॉर्वे सूर के गोश्त की बरामदात में सरे फारिस्त है। ये 29 मिलियन सूर साल के पैदा करता है, जो कि इसकी आबादी से भी 5 गुना ज़्यादा है। दुनिया में शराब नोशी की उम्र 21 साल है, जबकि यहाँ सिर्फ 16 साल है। हम जिन्स परस्ती, फहश फिल्मों और जिस्म परोशी को कानूनी मकाम हासिल है, और ये दुनिया का वाहिद मुल्क है जहाँ वो लोग जो बच्चों से जिनसी ताल्लुक कायम करें उनको मुजरम की बजाय सिर्फ उनको दिमागी बीमार समझा जाता है, और फिर ऐसे लोगों को नफसियाती अस्पताल में रखा जाता है। हर मुल्क की तरह इस मुल्क में भी बुराइयों के साथ साथ अच्छे काम भी किए जाते हैं।
جن کا ذکر کرنا بھی بے حد ضروری ہے۔ یہاں سائیکلوں کا رواج ہے، گویا کہ ہر شخص ہی سائیکل چلا رہا ہے۔ یہ لوگ سائیکل کی گھنٹی کسی کو متوجہ کرنے یا راستے سے ہٹانے کے لیے نہیں، بلکہ ذہنی سکون کے لیے بھی بجاتے ہیں۔ ہر طرف بجنے والی گھنٹیوں کی جو آواز اور سماع بنتا ہے، ان لوگوں کو اس سے ذہنی سکون ملتا ہے۔ اس ملک کو سائیکل سواروں کا دارالحکومت کہا جائے تو غلط نہ ہوگا۔ ناروے کی بادشاہت دنیا کی پرانی ترین بادشاہت ہے، جو لگ بھگ 1000 سال سے جاری ہے، اور یہاں کا جھنڈا کسی بھی آزاد ملک کا پرانا ترین جھنڈا ہے، جو 1219 سے ویسا کا ویسا ہی ہے۔ ملک میں قومی پرچم کے علاوہ کسی بھی قسم کا پرچم لہرانا قابل جرم ہے۔ ناروے میں ٹریفک چلان باقی یورپ کی طرح آپ کی آمدن سے منسلک ہے۔ اگر آپ امیر ہیں تو یہ جرمانہ لاکھوں میں بھی ہو سکتا ہے، اور اگر آپ کا تعلق کم آمدنی والے طبقے سے ہے تو آپ کو خاصی رعایت بھی دی جاتی ہے۔ یہ لوگ آزادی رائے کے دل دادا ہیں۔ 1971 میں ناروے نے ہیگن سے تھوڑے فاصلے پر ایک کمیونٹی کو اپنے طرز پر رہنے کے حقوق دیے تھے، جسے فری ٹاؤن کرسٹینیا کہتے ہیں۔ یہاں کی آبادی لگ بھگ صرف 1000 لوگوں پر مبنی ہے۔ چرس، گانجا، ہیروئن، ہم جنس پرستی، یہاں سب کچھ جائز ہے، اور تصویریں کھینچنے کی اجازت نہیں۔ آپ اسے ناروے کا نو گو ایریا کہہ سکتے ہیں۔ 84 ایکڑ پر پھیلے اس شہر میں گاڑی کا داخلہ منع ہے، اور یہ لوگ یوگا کے متوالے ہیں۔ یہاں کے لوگ آپ کی پرائیویسی کا بہت خیال کرتے ہیں۔ یہ کبھی خود سے گفتگو شروع نہیں کرتے، اور گفتگو کے دوران مذہب، سیاست یا ذاتیات کو زیر بحث نہیں لاتے۔ ناروے کی خصوصیات میں اپنی زبان سے محبت بھی شامل ہے۔ کوئی 86% ناروے کے رہنے والے انگلش جانتے ہیں، مگر شاپنگ مال سے لے کر یونیورسٹی تک اور ٹریفک سائن سے لے کر بل بورڈ تک یہ صرف ناروی زبان ہی استعمال کرتے ہیں۔ مادری زبان ہماری لگژری زبان ہوتی ہے، جس میں ہم سوچتے ہیں، مگر افسوس مادری زبان سے رابطہ کاٹ کر انگریزی پر بھروسہ کرنے کا جرم صرف پاکستان میں ہوتا ہے۔ اگر غور سے دیکھیں تو مشرق میں خاندانی نظام قائم ہے اور مغرب میں نہیں، مگر اس کے باوجود وہاں انسان بن رہے ہیں، اور ہمارے ہاں یہ سلسلہ اب رک گیا ہے۔ اس کی بڑی وجہ اب یہ سمجھ آتی ہے کہ وہاں حکومت نے ماں کا کردار سنبھال لیا ہے، اور یہاں والدین نے بچوں کو موبائل فون، ٹیلی ویژن اور سوشل میڈیا کے سہارے چھوڑ دیا ہے۔ ناروے میں ہر شخص کی بے روزگاری انشورنس بھی ہوتی ہے۔ اگر آپ کی نوکری چلی جائے تو انشورنس کمپنی آپ کو 10 سے 12 ہزار ماہانہ تنخواہ دیتی ہے، جو کہ 2 سے 2.5 لاکھ پاکستانی روپے بنتے ہیں۔ یہ پیسے 2 سال تک آپ کو دیے جاتے ہیں، تاکہ تب تک آپ کوئی اور نوکری ڈھونڈ لیں اور آپ کا معیار زندگی گرنے نہ پائے۔ اس کے علاوہ صحت اور تعلیم تو وہاں ویسے بھی مفت ہے۔ مزید یہ کہ اگر آپ کو آپ کی فیلڈ میں نوکری نہیں ملتی تو حکومت آپ کو نئے کورس کرنے کے پیسے آپ کو الگ دیتی ہے، تاکہ آپ نئی ٹیکنالوجی سیکھ کر پھر سے نوکری کے قابل ہو سکیں۔ حکومت کو پتہ ہے کہ ایک بے روزگار آدمی اسی پر بوجھ بنے گا۔ معاشرے میں بھی وہ اس شخص جو کام نہ کرتا ہو اسے اچھی نظر سے نہیں دیکھا جاتا، اس لیے وہاں کی حکومت نوجوانوں کو مختلف مواقع فراہم کرتی ہے۔ ناروے میں 32,000 سے زائد اردو دان اسباب موجود ہیں۔ یہ تقریباً سبھی پاکستانی نژاد نارویجین شہری ہیں۔ یہ اس ملک کی آبادی کا 12% حصہ ہے۔ ناروے آ کر بسنے والوں میں یہ آبادی تیسرے نمبر پر ہے۔ ڈیلی میل کی ایک رپورٹ کے مطابق ناروے میں مسلمان آبادی میں پاکستانیوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے۔ پچھلے 30 برسوں سے پاکستان ناروے کی سب سے بڑی غیر مغربی اقلیت ہے۔ ملک بھر میں اس وقت 34,000 پاکستانی آباد ہیں، جن میں سے 23,000 اوسلو میں مقیم ہیں۔ یہاں تک کہ شہر کے ایک علاقے کو لٹل پاکستان یا چھوٹا پاکستان بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایک نئی فحش رفت ہے کہ انتہائی شمالی یورپ کے علاقوں میں اتنی بڑی تعداد میں مسلمان آباد ہیں۔ اس پھلتی پھولتی مسلمان آبادی کے لیے ناروے میں 100 سے زیادہ مساجد ہیں، جن میں مسلمان با جماعت نماز ادا کرتے ہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں جلد ہی ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔